बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाजिर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स और कुछ पेशगोइयों के साथ। नाजरीन, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का अमेरिका का सबसे तवील दौरानिए का दौरा जो है वो इख्तिताम पजीर हो चुका है और वो इब्तदा में उनके दौरे को 5 रोज़ा कहा गया, फिर कहा गया कि ये 8 रोज़ा दौरा है और अब ये आखिर में 10 रोज़ा निकला है। इस दौरे के हवाले से पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए बहुत सी अच्छी खबरें भी हैं और कुछ तशवीशनाक भी। सियासी हवाले से तशवीशनाक खबरों में 8 फरवरी के आम इंतखाबात का इल्तवा शामिल है और दीगर खबरों में हम आपके साथ आज शेयर करेंगे। बहुत सी तशवीशनाक खबरें भी हैं और कुछ खुश खबरियां भी हैं। नाज़रीन, मुख्तलिफ सियासी जमातों के मुमकिना तौर पर बरसरे इक़्तिदार आने के हवाले से अमेरिका की सोच क्या है, ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट भी आज की इसी वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे और ये भी बताएंगे कि 8 फरवरी के आम इंतखाबात का जो मुजव्वज़ा इल्तवा है उसकी मुजव्वज़ा मुद्दत कितनी होगी। नाज़रीन, सबसे धमाका खेज खबर यह है कि आने वाले आम इंतखाबात में हर कीमत पर नवाज शरीफ को ही चौथी बार वजीर आजम बनवाने के हवाले से आलमी दबाव कितना है, इस पर जो पेश कियासाराइयां जारी थी उनकी हकीकत क्या है, इस हवाले से आर्मी चीफ के इस तवील तरीन दौरे में कली खुल गई है इस राज की भी। ये एक्सक्लूसिव खबर भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। और आप यूं समझ लें कि पाकिस्तान सियासी हवाले से वापस 1977 में चला गया है, क्योंकि आर्मी चीफ के जो दौरे में यकीन दहानी करवाई गई है और जिस तरह के हवाले से उन पर वेल डन जनरल गो अहेड का जो उन्हें सिग्नल दिया गया है, इसमें इसकी जब आप तफसील जानेंगे तो आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान 1977 में वापस चला गया है कि पाक अमेरिका ताल्लुकात के हवाले से 1977 में वापस चला गया है। उस वक्त अपने वक्त की जो मकबूल तरीन सियासी जमात थी नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उसे इक़्तिदार से बाहर रखना मतलूब था, तो साथ ही ये शर्त लाजिम न थी कि इक़्तिदार हर सूरत में अपोजिशन यानी कौमी इत्तेहाद के हवाले किया जाए। तो उस पर यह फैसला किया उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट ने कि वो खुद बरसर इक़्तिदार आ गई थी और जनरल ज़ियाउल हक ने मार्शल नाफिज कर दिया था तवील दौरानिए का और आम इंतखाबात जो 90 दिनों में होने थे वो मुलतवी कर दिए गए थे। कमोबेश वैसे ही इख्तियारात लेकर वापस आ रहे हैं जनरल आसिम मुनीर। बड़ी एक्सक्लूसिव रिपोर्ट, बड़ी वीडियो तफसीली है नाज़रीन इस हवाले से कि क्या होने जा रहा है मुस्तकबिल करीब में। नाज़रीन, आर्मी चीफ जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक को जब फ्री हैंड दिया गया तो उन्होंने जो किया वो एक मालूम तारीख है, हम इस तफसील में नहीं जाते, लेकिन वीडियो अब इस तरह चूंकि तवील हो जाएगी इसलिए हम वापस आसिम मुनीर के दौरे पर ही आते हैं कि वाशिंगटन में क्या हुआ और क्या मामला तय किए गए। वाशिंगटन और न्यूयॉर्क में नाज़रीन जो हमारे जराए हैं वो ये कह रहे हैं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को आप साबिक सदर जनरल ज़ियाउल हक की तरह फ्री हैंड दे दिया गया है और अब ये उनकी जाती सवाबदीद पर है कि वो 8 फरवरी के आम इंतखाबात कब और किस तरह मुनक्कद करवाते हैं। जी नाज़रीन, बड़ी खबर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि आसिम मुनीर को अमेरिका की तरफ से फ्री हैंड दे दिया गया है और उन पर कोई शर्त नहीं है कि आप ये इंतखाबात कब मुनक्कद करवाएं और कैसे मुनक्कद करवाएं। ताहम कुछ हवालों से आर्मी चीफ को अपने आप पर रजाकाराना पाबंदियां भी तस्लीम करना पड़ी हैं। ये जो 10 रोज़ा तफसीली मुज़ाकरात हुए हैं इस दौरान इमरान खान का इम्तिहान और आजमाइशें और पीटीआई की जो मुश्किलात हैं इस दौरे की कामयाबी की वजह से मजीद बढ़ गई हैं। लेकिन इससे भी बुरी खबर मुस्लिम लीग नून और इसके ताहयात कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए है और वो खबर, बुरी खबर ये है कि वो पांच क्या मामलात हैं जो अमेरिका और पाकिस्तानी आर्मी चीफ के दरमियान तय हुए हैं और थपकी देते हुए अमेरिकी हुक्काम ने जनरल आसिम मुनीर का जब कंधा थपथपाया तो क्या कहा, इसी में नाज़रीन सारा इस दौरे का निचोड़ है। ये तमाम तफसीलात शेयर करने से पहले हम अपने आने वाले दोस्तों से, नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारी जो नई आने वाली वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन,
इस तवील दौरे की तवील मुलाकातों और तवील तबादला ख्याल के दौरान जब जिन 5 मामलात पर इत्तफाक राय हुआ, उनमें सबसे पहला जो नुक्ता था वो अब उससे हम शुरू करते हैं अब बात। वो सबसे पहला नुक्ता नाज़रीन जो आपको भी जानते हैं कि अफगान सरहद से आने वाली दहशतगर्दी की लहर है, जो इस वक्त पाकिस्तान का मसला नंबर 1 बनी हुई है। दूसरा जो इशू था वो उन अफगान मुहाजिरीन की हंगामी बुनियादों पर जबरी वापसी का हवाले से था, जिसे मौखर करने के लिए अमेरिका की तरफ से दबाव डाला जा रहा था, और ख़ास तौर पर वो अफगान महाजरीन जो अशरफ गनी हुकूमत के खात्मे और अमेरिका की काबुल से वापसी के दौरान भागकर पाकिस्तान आ गए थे। नाज़रीन, ये बड़ा अहम इशू था। पिछले चंद माह से आपको पता ही है कि पाकिस्तान में जो अफगान महाजरीन की जबरी वापसी हो रही थी, उस हवाले से अमेरिका ने बार बार इजहार तशवीश किया था, इसलिए ये मामला भी बड़ी तफसील के साथ डिस्कस हुआ है। उसकी तफसील अभी हम बयान करेंगे। तीसरा मामला नाज़रीन, पाकिस्तान के चीन, रूस और ईरान से जो स्ट्रेटजिक ताल्लुकात हैं, उनकी नौइयत और उनके आगे बढ़ने के हवाले से था। चौथा मामला पाकिस्तान, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, मिस्र, उर्दन, बहरीन, कुवैत और कतर के साथ जो ताल्लुकात हैं, स्ट्रेटजिक ताल्लुकात पाकिस्तान के, उनके हवाले से, और जो गजा जंग और इसराइल व भारत के साथ मुस्तकबिल करीब के जो ताल्लुकात हैं, उनके हवाले से था। और पांचवा और आखिरी पॉइंट जिसका आपको नाज़रीन यकीनन शिद्दत से इंतजार होगा, वो पाकिस्तान में आम इंतखाबात के बारे में है, और इन कयास आराइयों की असल हकीकत क्या है, ये इस हवाले से है कि अमेरिका हर कीमत पर इमरान खान और पीटीआई को इक़्तिदार से बाहर रखना चाहता है, और नवाज शरीफ को हर कीमत पर चौथी बार पाकिस्तान का वजीर आजम बनवाना चाहता है। ये कयास आराइयां जारी हैं, आपको पता ही है, लेकिन इन कयास आराइयों की हकीकत क्या है वो इस इस पांचवें पॉइंट में हम डिस्कस करेंगे, जो हमारे ज़राए ने हमें बताई हैं। नाज़रीन, पांचों नुकात पर हम बारी बारी अब तफसील से रोशनी डालते हैं। जिन नाज़रीन को सिर्फ इस पांचवें पॉइंट से दिलचस्पी है, वो इस वीडियो को फॉरवर्ड करके आखिरी 4-5 मिनट की जो गुफ्तगू है वो सुन लें। ताहम अगर आप पूरी वीडियो सुनेंगे तो आपको ज्यादा बेहतर अंदाज में इस पांचवें पॉइंट की समझ आ जाएगी, और जहां पर आप दोस्तों में बैठकर डिस्कस करना चाहेंगे तो आपके पास बड़ा ठोस मवाद होगा। नाज़रीन, जनरल आसिम मुनीर का जो 10-11 रोज पहले अमेरिका के दौरे पर गया था जो वफद, इसमें और जो जनरल आसिम मुनीर अब अमेरिका से वापस आया है, उसमें बड़ा फर्क है। यानी जो आसिम मुनीर अमेरिका गया था, उस आसिम मुनीर में और जो आसिम मुनीर अमेरिका से अब वापस आया है, उसमें बहुत बड़ा फर्क है। ऐसा कहना है ज़राए ने। बिटवीन द लाइन जो बैन सतूर पैगाम है, इससे आप सारी बात समझ सकते हैं। वो क्या है, अब हम खोलकर आपको कुछ बयान कर देते हैं। नाज़रीन, जो सियासतदान और रियासती अदारे इस बारीक फर्क को समझकर अपना आइंदा लाहे अमल बनाएंगे, वो फायदे में रहेंगे, और जो लोग आसिम मुनीर को वही आसिम मुनीर समझेंगे जो अमेरिका के दौरे पर 10 दिन पहले गए थे, या जो आर्मी चीफ बनने से पहले आसिम मुनीर थे, अगर नवाज शरीफ या और लोग इसी गलत फहमी में रहेंगे तो बहुत नुकसान उठाएंगे, क्योंकि ये आसिम मुनीर, यूं आप समझ लें कि एक नया जन्म हुआ है पाकिस्तान के आर्मी चीफ का, या आप यूं भी कह सकते हैं कि पाकिस्तान में एक नए ज़ियाउल हक का जन्म हुआ है, या एक नए परवेज मुशर्रफ का जन्म हुआ है। ऐसा कहना है ज़राए का। बड़ी एक्सक्लूसिव तज्जिया, बड़ी एक्सक्लूसिव खबरें आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। नाज़रीन, आप ये वीडियो बार बार सुनिए और इसे संभाल कर भी रखिए। इसके लिंक को ये आपको बाद में भी सुनने पर मजा दिया करेगी। जी नाज़रीन, आर्मी चीफ का मनसब संभालने से पहले वाला, अगर आर्मी या अमेरिका के दौरे पर जाने से पहले वाला जनरल आसिम मुनीर आप आज भी समझेंगे और वापसी पर भी समझेंगे, तो ज़राए का ये कहना है कि फिर आप अपने पांव पर खुद कुल्हाड़ी मारेंगे। बहुत एक्सक्लूसिव नाज़रीन रिपोर्ट आई है अमेरिका से, और सबसे पहले पॉइंट की अब हम तफसील बयान करते हैं कि जनरल आसिम मुनीर उन जदीद हथियारों और अस्करी आलात की एक पूरी डिमांड लिस्ट लेकर गए थे नाज़रीन, जो अफगानिस्तान और ईरान में मौजूद दाश, खरासान, टीटीपी और BLA की पनागाहों के खिलाफ कार्रवाई के लिए नागुज़ीर हैं।
اس کے ساتھ ساتھ پاک فوج کا مطالبہ یہ بھی تھا کہ امریکی فوجی و معاشی وسائل اسی طرح بھرپور انداز میں پاک افغان بارڈر پر جاری دہشت گرد سرگرمیوں کے خلاف بھی استعمال ہوں، جس طرح 9/11 کے بعد ہوئے تھے، کیونکہ امریکہ کا فرنٹ لائن اسٹیٹ اتحادی دہشت گردی کے اس جن کا اسی طرح سے شکار ہے جس طرح افغانستان سے امریکی انخلا سے پہلے تھا۔ جنرل عاصم منیر نے اس حوالے سے امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن، وزیر دفاع جے لائڈ آسٹن، پینٹاگون اور سینٹ کام کے سربراہوں، امریکی کانگریس کے ارکان اور امریکی پالیسی میکر تھنک ٹینکس کے ساتھ طویل مذاکرات کیے ان 10 دنوں میں ناظرین، اور اس دوران انٹلیکچوئل ڈیبیٹ بھی ہوئی، مختلف سیشن ہوئے۔ ان مذاکرات کے بعد امریکہ اس حد تک تو ناظرین قائل ہو گیا ہے کہ افغانستان اور ایران میں موجود ٹی ٹی پی، بی ایل اے اور داعش خراسان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ پاکستان کے آرمی چیف نے یہ بات بڑی دلیل کے ساتھ کی کہ دیکھیں جناب، جو دہشت گردی کے خلاف جنگ تھی آپ تو لڑ کر واپس آ گئے، ہم نے آپ کا ساتھ دیا، جو افغان آپ کے ساتھ تھے آپ انہیں اپنے ملک میں لے آئے ہیں، یا جو ابھی آپ کے ملک نہیں پہنچے ان کی خاطر آپ پریشان ہیں کہ پاکستان انہیں واپس افغانستان نہ بھیجے، لیکن ہمارے بارے میں کیا ہوگا؟ ہم نے اتنی قربانیاں دی ہیں، ہم نے بھی آپ کا ساتھ دیا ہے اور ہم اسی طرح دہشت گردی کا شکار ہیں۔ بلکہ جن دنوں میں جنرل عاصم منیر امریکہ میں تھے اس دن بھی بہت بڑا ایک حملہ ہوا اور 23 سیکیورٹی اہلکار ایک ہی منی ٹرک بم دھماکے میں شہید ہو گئے۔ تو یہ ساری بات انہوں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ امریکی حکام کے سامنے رکھی اور کہا کہ افغانستان اور ایران یہ ان دہشت گردوں کے خلاف جو نیٹ ورکس ہیں ان کے ممالک میں کوئی کارروائی نہیں کر رہے، بلکہ کارروائی کے حوالے سے تعاون بھی نہیں کر رہے۔ تو پھر اس کا ایک ہی راستہ بچتا ہے کہ پاکستان بھی ویسی ہی کارروائی کرے جس طرح امریکہ کرتا رہا ہے، بلکہ امریکہ کو اس سلسلے میں پاکستان کا ساتھ دینا چاہیے۔ یہ بہت اہم پوائنٹ تھا ناظرین جو جنرل سید عاصم منیر نے وہاں پر ڈسکس کیا ناظرین، اور ان کا موقف یہ تھا کہ یہ جو کارروائی ہے وہ اسی لیول کی عسکری سپورٹ اور معاشی امداد والے انداز میں ہونے چاہیے جس کا مظاہرہ جنرل ضیاء الحق اور جنرل پرویز مشرف کے ادوار حکومت میں کیا گیا تھا۔ یعنی یہ صرف تھوڑی بہت ہی مونگ پھلی کی امداد ہمیں نہیں چاہیے، ہمیں پورا جو ہے یوں سمجھ لیں کہ پورا ڈرائی فروٹ کی ایک پوری پلیٹ چاہیے۔ ایسی لے کر گئے تھے ناظرین فہرست جدید ترین ہتھیاروں کی بھی، اور جو کارروائی دہشت گرد گروپوں کے خلاف کی جانی چاہیے اس کے حوالے سے بھی۔ ناظرین آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ جنرل عاصم منیر نے جنرل ضیاء الحق اور جنرل پرویز مشرف کی طرح اگر 1 روپیہ مانگا تھا تو انہیں 1 روپیہ تو نہیں ملا، البتہ 4 آٹھانے حاصل ہو گئے ہیں، اس لیے آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ دورہ کامیاب ہے۔ یہ 4 آنے تو اس میں سے ناظرین وہ یقینی عسکری و معاشی سپورٹ ہے جو وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ کچھ آلات جو پاکستان کی فضائیہ کو درکار تھے اور جو ہماری آرمی کو بہت سے آلات درکار تھے، جدید ٹیکنالوجی، وہ بھی حاصل ہو گئے ہیں، اور کسی حد تک معاشی جو امداد ہے اس کا بھی وعدہ کر لیا گیا ہے۔ لیکن جو مزید 4 آنے تھے، جو یعنی ٹوٹل اگر 8 آنے ملے ہیں روپے میں سے، تو جو اگلے 4 آنے ہیں امریکہ کا اس کارروائی میں براہ راست ملوث ہونا ہے۔ یعنی جو پاکستان کی خواہش یہ بھی ہے کہ جو وہ کارروائی ہے ایران کے اندر اور افغانستان کے اندر جو دہشت گرد یہ 3 تنظیمیں ہیں، ان کی جو ہائیڈ آؤٹس ہیں، جو ان کے ٹریننگ کیمپس ہیں، وہاں پر جو حملے ہیں وہ پاکستان بھی کرے اور امریکہ بھی کرے، اور اس حوالے سے دونوں کا مشترکہ لائحہ عمل ہونا چاہیے۔ لیکن امریکہ فی الحال اس پر تیار نہیں ہو رہا۔ پھر اس حوالے سے پاکستان نے یہ کہا کہ پھر ہمیں بھی آپ وہ ڈرون طیارے دیں جو آپ انڈیا کو دے رہے ہیں، جدید ترین ڈرون، یا جن جدید ترین ڈرونز کے ذریعے آپ افغانستان کے اندر کارروائیاں کیا کرتے تھے، پھر آپ وہ ہمیں فراہم کریں۔ لیکن انڈیا کے خوف کی وجہ سے، کیونکہ انڈیا نے شور مچا دینا ہے، امریکہ نے یہ جو پریڈیٹر ڈرون ہے بہت جدید ترین، ان کا تو وعدہ بھی نہیں کیا، لیکن کچھ اور اہم ترین آلات اور اس سے لو لیول کے ڈرون پر بات چیت جاری ہے جو وہاں پر کارروائی کے لیے ضروری ہوں گے۔ ناظرین پاکستان کے پاس اپنے ڈرون طیارے بھی ہیں، اپنے میزائل بھی ہیں، ہماری فضائیہ بھی ہے۔ پاکستان کی خواہش یہ ہے کہ ہم فضائی حدود کی خلاف ورزی نہ کریں افغانستان اور ایران کی۔
पाकिस्तानी हदूद से ही कोई कार्रवाई कर दी जाए ताकि वो मसला भी ना खड़ा हो और जो क्या कहते हैं सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। देखिए अब आगे क्या होता है, अब इसी वीडियो में कुछ और अहम मालूमात भी हैं, वो अब आपके साथ हम शेयर करते हैं। नाज़रीन, पाक अफगान बॉर्डर पर जो इंटेलिजेंस सपोर्ट है और अमेरिकी ड्रोन्स के डायरेक्ट हमले हैं वो भी हो सकते हैं। ज़राए का ये कहना है कि अगरचे इस पर अभी इत्तफाक नहीं हुआ, लेकिन ये सिलसिला मुज़ाकरात का जारी रहेगा। जब पाकिस्तान वापस आ जाएंगे GHQ में अपने रुफ़क़ा-ए-कार से भी वो मुशावरत करेंगे, फिर वो चीन और सऊदी अरब से भी मुशावरत करेंगे। जनरल आसिम मुनीर, ऐसा कहना है ज़राए का, और उसके बाद ये हिकमत अमली फाइनल होगी। तो फिर ये दूसरे जो अमेरिकी 4 आने हैं उसका मामला LCD इल्तवा में रहेगा, और पहले 4 आने की इमदाद के बदले में पाकिस्तान की कारकर्दगी और खुलूस का जायजा लेने के बाद अमेरिका इस हवाले से अगले 4 या 6 माह के अंदर कोई बड़ा फैसला करेगा, ऐसा कहना है ज़राए का। नाज़रीन, ज़राए का ये भी कहना है कि पाक अमेरिका इत्तफाक राय के बाद अफगान तालिबान की हुकूमत और ईरानी हुकूमत को ये वार्निंग दे दी जाएगी कि वो अपने इलाकों में उन दहशतगर्द ग्रुपों की हाइड आउट्स के खिलाफ खुद ऑपरेशन करें, खुद कार्रवाई करें। यानी पाकिस्तान को कार्रवाई करने का कोई शौक नहीं है और पाकिस्तान को वहाँ हमले करवाने के लिए अमेरिका को अपनी फ़िज़ाई हदूद देने का भी कोई शौक नहीं है। लेकिन अगर वो खुद कार्रवाई नहीं करते और वहाँ से लोग आकर हमारे शहरियों को और हमारी पाक फौज के जवानों को शहीद करते हैं, तो फिर पाकिस्तान का भी पूरा हक है कि वो वहाँ जाकर उन पर हमला करे, यानी घुस कर मारे उन्हें भी। नाज़रीन, बसूरत दीगर फिर पाकिस्तान अपने तौर पर यह मामला इन मकामात को निशाना बनाएगा, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह तुर्की उन कुर्द अस्करियत पसंदों को निशाना बनाता है जो शाम और इराक में मौजूद अपने अड्डों से सरहद पार करके तुर्की में दहशतगर्दी की कार्रवाइयां कर रहे हैं। नाज़रीन, चूंकि एक प्रेसिडेंट मौजूद है कि कुर्दिस्तान में जो लोग तुर्की में जाकर दहशतगर्दी करते हैं, लेकिन उनके ठिकाने जो हैं वो इराकी कुर्दिस्तान में हैं या शामी कुर्दिस्तान में, तो तुर्की वहां पर जाकर भी हमले बमबारी करता है या मिसाइल हमले करता है या अपने ड्रोन तैयारों के जरिए कार्रवाई करता है। ये नाज़रीन पहला इशू था। दूसरा इशू अब हम डिस्कस करते हैं कि अफगान महाजिरीन की वतन वापसी से मुताल्लिक था। जो पाकिस्तान में नाज़रीन गैर रजिस्टर्ड और गैर कानूनी अफगान महाजिरीन की तादाद 17 लाख बताई जाती है। इनमें 2.5 से 3 लाख अफगान महाजिरीन वो हैं जो साबिक करजई और अशरफ गनी हुकूमत के अदवार में अमेरिकी फौज से ताउन करते रहे। उनकी एक बड़ी तादाद पिछले 30-40 वर्षों से पाकिस्तान में मुकीम है और यहाँ पर बड़े बड़े कारोबार और बिजनेस कर रही है, जबकि 1.5 लाख के करीब अफगान महाजिरीन ऐसे हैं जो 2 साल कबल जब अमरीकी इनखला हुआ था तो वो हंगामी तौर पर कुछ बाय रोड और बाकी जहाज़ों में भर भर कर लाए गए थे, फौजी मिलिट्री के बड़े बड़े जहाज़ों में, C-130 और दूसरे जहाज़ों में। आपको याद होगा वो मनाजर नाज़रीन, और वो पाकिस्तान मुंतकिल हो गए थे। अमेरिका समझता है कि उनकी जबरी अफगानिस्तान मुंतकली न सिर्फ इन खानदानों के जानो माल के लिए बड़ा खतरा है, बल्कि अगर अमेरिका उनकी सरपरस्ती नहीं करता तो वो अपने इन अफगान असासों से महरूम भी हो सकता है जो पिछले 40-50 बरस से नस्ल दर नस्ल अमेरिका के वफादार हैं। नाज़रीन, एक तो इंसानी हमदर्दी है, बल्कि इंसानी हमदर्दी से ज़्यादा एक ग्रुप पॉलिटिक्स है कि ये जो पूरा ग्रुप है अफगान महाजिरीन का, 17 लाख या 15 लाख जो अब बच गए हैं, इनमें से 12-13 लाख तो ऐसे हैं, 10-12 लाख को जो एक आम सिविलियन है अफगान महाजिरीन हैं, लेकिन उनमें से 2.5-3-4 लाख ऐसे अफगान महाजिरीन भी हैं जो दरअसल अमेरिका के वफादार हैं, और उनकी अगर उन्हें जबरी बेदखल किया गया और अफगानिस्तान भेजा गया तो उनकी जानो माल और इज्जत आबरू और उनका मुस्तकबिल खतरे में आ सकता है, और ख़ुद अमेरिकी जो है साख है वो भी तबाह हो सकती है। इसलिए अमेरिका उनके हवाले से बहुत फ़िक्रमंद है, और कई सेशंस राय का कहना है कि ख़ास तौर पर इन अफगान महाजिरीन के हवाले से ही हुए हैं गुफ्तगू के और बातचीत के, और जो कोलिशन सपोर्ट फंड है उसकी बहाली के हवाले से भी हैं। इसलिए ये बहुत अहम इशू था, इसलिए इसे दूसरा नंबर दिया गया है। जो 5 हमने इशू आपके सामने रखे थे। नाज़रीन, इन महाजिरीन के लिए अब ये तय हो गया है, ये फैसला हो गया है कि जो पाकिस्तान है उनके लिए जो 4-5 जो अमेरिकी लिंक वाले अफगान महाजिरीन हैं उनके लिए खसूसी लचकदार पॉलिसी रखेगा। जब उनके लिए लचकदार पॉलिसी इख्तियार की जाएगी तो ला मुहाला फिर जो दीगर स्टेक होल्डर्स हैं, खुद तालिबान हुकूमत है,
افغانستان کی، یا ہمارے پاکستان کے اندر بھی ان افغان مہاجرین سے ہمدردی رکھنے والے عام شہری ہیں، تو پھر ان کا کہنا ہوگا کہ جناب ان کو اگر آپ نے رعایت دی ہے پرو امریکن افغان مہاجرین کو، تو جو بیچارے جن کا کوئی والی وارث نہیں ہے ان کے ساتھ بھی کوئی تعاون ہمیں کرنا چاہیے۔ تو اس لیے ہماری طرف سے افغان مہاجرین کو جو پاکستان میں مقیم ہیں، تمام پاکستانی انصار کی طرف سے ہم انہیں دلی مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ حکومت پاکستان ان کے حوالے سے مستقبل قریب میں اب لچک دکھانے پر آمادہ ہو گئی ہے، اور اس حوالے میں ہمیں امریکہ کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ انہوں نے کچھ کولیشن سپورٹ فنڈ یا کسی نہ کسی کھاتے میں کوئی امداد دینے کی حامی بھی بھری ہے، اور ان کو کسی ایک دستاویزی طور پر ان کو کسی نئے انداز میں منظم کرنے یا انہیں کوئی کارڈ وغیرہ جاری کرنے کے حوالے سے پلان بن رہا ہے، وہ اگر تفصیل آئی تو پھر ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ناظرین، اب جو لچک دکھائی ہے پاکستان نے، تو امریکہ بھی لچک دکھائے گا، صرف افغان مہاجرین کے حوالے سے نہیں، دیگر حوالوں سے بھی، اس کی اب ہم تفصیل آپ کے ساتھ رکھیں گے۔ تیسرا معاملہ ناظرین پاکستان کی چین، روس اور ایران کے ساتھ اسٹریٹجک پارٹنرشپ سے متعلق تھا۔ اس میں امریکہ کے بہت تحفظات ہیں ناظرین، کیونکہ پاکستان 40-50 سال سے مستقل امریکہ کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، لیکن پھر درمیان میں پاکستان چین کا اسٹریٹجک پارٹنر بھی بن گیا۔ کچھ تبدیلی اس وقت آئی، اور مزید تبدیلی ناظرین اس وقت آ گئی کہ جب انڈیا امریکہ کا اسٹریٹجک پارٹنر بن گیا، کیونکہ انڈیا ہمارا مستقل دشمن ہے، مسئلہ کشمیر کی وجہ سے ہماری اس کے ساتھ مسلسل حالت جنگ میں ہیں ہم، اس لیے اب پاکستان امریکہ کی جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے اس کی جو قوت ہے بہت کمزور ہوتی گئی رفتہ رفتہ، اور پاکستان کا جھکاؤ ہونا شروع ہو گیا چین کی طرف۔ اب چین کا اسٹریٹجک پارٹنر روس ہے۔ اس طرح ایک یہ بڑی عجیب سی کھچڑی سی بن گئی ہے، اور کوئی بھی ملک کسی کا نہ دشمن ہے نہ دوست ہے، سب اپنے اپنے مفادات کے اسیر ہیں۔ تو اس لیے امریکہ کے ساتھ معاملات میں یہ معاملہ بھی زیر غور ہے کہ مستقبل قریب میں پاکستان جو ہے وہ چین، روس اور ایران، جو اس وقت امریکہ کے دشمن اول بنے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ اب کس حد تک قربت، پاکستان کی جو عسکری قربت یا اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے وہ کیسی ہوگی، یہ معاملہ بھی بڑی تفصیل کے ساتھ ڈسکس ہوا وہاں پر۔ اور اس میں امریکہ کے چونکہ بہت تحفظات ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ اس حوالے سے گو سلو کی جو پالیسی امریکہ کی ایک بڑی شرط ہے، اس پر ایک بار پھر زور دیا گیا۔ امریکیوں نے یہ تو نہیں کہا کہ آپ ان کے ساتھ تعلقات ختم کر دیں، بلکہ یہ کہا گیا کہ جو آپ تعلقات بڑھا رہے ہیں وہ اس کی رفتار کم ہونی چاہیے، آپ بڑی تیزی کے ساتھ اس کیمپ میں نہ جائیں یا جھکاؤ نہ دکھائیں۔ یہ امریکہ کی شرط ہے، بڑی سخت شرط ہے ناظرین، جس سے وہ کسی بھی صورت میں دستبردار ہونے پر آمادہ نہیں ہے۔ سی پیک پر جو ناظرین جو سی پیک پروجیکٹس ہیں ان کی جو کچھوے والی رفتار ہے، اور پاک ایران گیس پائپ لائن اور پاک روس نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن جیسے جو پروجیکٹس ہیں، ان کے مسلسل التوا میں رہنے یا چیونٹی اور کچھوے کی رفتار سے چلنے کے پس پردہ یہی امریکی دباؤ ہے۔ اصل حقیقت یہی ہے، باقی ساری کہانیاں ہیں، کیونکہ ہم اس ویڈیو میں آپ کو ہمیشہ اصل حقائق بتاتے ہیں، اس لیے بہت ڈیفرنٹ ہوتی ہے عام جو دوسرے چینلز ہیں، یوٹیوب چینلز ہیں ان سے۔ تو ناظرین یہ معاملہ ایسے تھا کہ امریکی دباؤ ابھی تک جاری ہے اور ختم نہیں ہوا، لیکن اس میں بھی کچھ پیش رفت ہوئی ہے، وہ اب ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ ناظرین اصل میں یہی امریکی دباؤ اور غیر لچکدار رویہ ہے کہ جس کی وجہ سے یہ پروجیکٹ مسلسل التوا میں ہیں۔ تاہم ایک بڑی خوشخبری یہ ہے کہ جنرل عاصم منیر اس حوالے سے امریکی رویے میں کچھ نرمی لانے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ یہ بڑی ناظرین پیش رفت ہے، لوگ اس کو ایسے معمولی بات سمجھیں گے، لیکن جب اب ہم اس کی تفصیل بتائیں گے تو یہ سب سے بڑی اور اہم ترین کامیابی ہے اس دورے کی جو جنرل عاصم منیر نے حاصل کی ہے پاکستان کے لیے۔ اس پر وہ مبارکباد کے مستحق ہیں، ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں اس میں مزید کامیابیاں عطا فرمائے۔ ناظرین پاکستان روس، پاکستان چین اور پاکستان ایران اسٹریٹجک تعلقات کے فوجی شعبے میں گو سلو پر امریکہ ابھی تک اڑا ہوا ہے، تاہم اس نے ان تینوں ممالک کے ساتھ معاشی تعلقات کو اگلے لیول پر لے جانے کے حوالے سے اپنے سخت اعتراضات واپس لے لیے ہیں۔ بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ امریکہ اس بات پر تیار ہو گیا ہے کہ پاکستان اگر ایران، روس اور چین کے ساتھ اپنے تجارتی اور معاشی تعلقات کو ایک درجہ آگے تک لے جاتا ہے تو اب امریکہ اس پر اعتراض نہیں کرے گا۔ اس فیصلے میں سے پاکستان میں ناظرین بجلی اور تیل گیس کی قیمتوں کو نیچے لانے میں بہت مدد ملے گی۔ اس بڑی پیش رفت کے تناظر میں آپ جنرل عاصم منیر کے اس دورے کو تاریخی بھی کہہ سکتے ہیں۔ ناظرین یہ بہت بڑی پیش رفت ہے، دعا کریں اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں کامیابی ہو اور اس پر ہم کامیابی سے عمل کر سکیں۔ لیکن اس کا ایک اور پہلو بھی ہے
وہ بھی ہم ابھی آپ کے سامنے گوش گزار کریں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم اس پہلو کے حوالے سے جنرل عاصم منیر سے خصوصی اپیل یا مطالبہ بھی کریں گے اس ویڈیو کی وساطت سے۔ وہ کیا ہے وہ بھی ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ ناظرین، جو پاکستان کی تباہ حال معیشت ہے، اس کو اس فیصلے سے بہت بڑا سہارا ملنے جا رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ریاست پاکستان یہ غیر معمولی ثمرات 25 کروڑ عوام کو بھی منتقل کرے، تاکہ غریب لوگوں کو پہاڑ جیسے معاشی مسائل سے کچھ تو ریلیف مل سکے۔ ناظرین، جب ایران پاکستان گیس پائپ لائن اور پاکستان رشیا ساؤتھ نارتھ گیس پائپ لائن کے پروجیکٹس مکمل ہو جائیں گے تو پاکستان میں جو گیس کا بحران ہے اور جو گیس کی قیمتیں ہیں اور جو تیل کا بحران ہے وہ بہت تیزی سے ختم ہو جائے گا۔ اور جب یہ گیس بجلی جو پیدا کرنے والی کمپنیاں ہیں انہیں سپلائی ہوگی تو بجلی کے ریٹ بھی کم ہو جائیں گے، تو یہ بہت بڑا ریلیف ہوگا اگر پھر ہماری حکومت اس کو عوام تک بھی منتقل کرے۔ بہرحال یہ اربوں ڈالر سالانہ کا ریلیف ملنے جا رہا ہے آرمی چیف کے اس 10 روزہ طویل دورے کی وجہ سے، اس پر ہم انہیں مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ ناظرین، آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے امریکہ کے دورے کے دوران جو چوتھا معاملہ تھا وہ غزہ میں جاری حماس اسرائیل جنگ، اس جنگ کے جنوبی لبنان اور یمن تک ممکنہ پھیلاؤ، اس نئی عرب اسرائیل پروکسی وار میں خطے کے امریکہ دوست ممالک کے ممکنہ کردار سے متعلق ہے۔ یہ کون سے ممالک ہیں؟ اب ہم ان کی تفصیل آپ کے ساتھ گوش گزار کرتے ہیں۔ وہ ہے کہ پاکستان چونکہ ناظرین شروع میں پچھلے 40-50 سال سے مشرق وسطیٰ میں امریکہ کے پرانے اتحادی ممالک کا مخلص و مستقل ساتھی ہے، مستقل حصہ بھی ہے، اس لیے آرمی چیف کے حالیہ دورے کے دوران اس ایشو پر بھی تفصیل کے ساتھ تبادلہ خیال کیا گیا۔ مزید اہمیت اس بات سے بھی واضح ہے کہ جب ابھی جنرل عاصم منیر امریکہ میں ہی مقیم تھے، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا نے اردن کا دورہ کیا اور وہاں شاہ عبداللہ و دیگر عسکری حکام سے تفصیلی ملاقاتیں کی۔ ناظرین، امریکہ مشرق وسطیٰ میں موجود ایرانی پروکسیز کے خلاف ایک نئی جنگ چھیڑنے جا رہا ہے۔ بڑی اہم خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ اگلے چند ماہ کے دوران امریکہ ایک نئی عالمی پروکسی وار شروع کرنے جا رہا ہے، اور وہ ہوگی ایرانی پروکسیز کے خلاف۔ وہ ان میں سے سب سے زیادہ جو سرگرم ہیں اس حوالے سے وہ جنوبی لبنان ہے اور یمن ہے، اس کے علاوہ جو شام ہے اور جو عراق ہے وہاں پر بھی ایرانی پروکسیز موجود ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ امریکہ کرتا کیا ہے، لیکن ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ جو آغاز ہے وہ یمن سے کیا جائے گا۔ اس مقصد کے لیے امریکہ نے بحیرہ احمر میں ریڈ سی جسے ہم کہتے ہیں جو پرائیویٹ جہاز رانی ہے انٹرنیشنل، اس کے تحفظ کے لیے 12 ممالک کی ایک فورس قائم کر دی ہے۔ یہ تو آپ کے نوٹس میں ہوگا کہ 3-4 دن پہلے یہ قائم ہوئی ہے، لیکن یہ نئی اتحادی فوج جو تشکیل دی گئی ہے یہ کیا کرے گی اس کی اب ہم تفصیل بیان کرتے ہیں۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ فی الحال صرف ایک اسلامی ملک جو بحرین ہے وہ اس 12 رکنی نئی اتحادی فوج میں شامل ہے، جس نے جس نے یمن پر حملہ کرنا ہے، اور چونکہ بحرین بھی یمن سے کچھ قریب ہے، عمان تو بالکل ساتھ ہے، سعودی عرب بھی ساتھ ہے، لیکن ابھی نہ عمان نے ساتھ دیا ہے اس میں حامی بھری ہے اس 12 ملکی فوج میں شامل ہونے کے لیے اتحادی فوج میں، نہ سعودی عرب تیار ہو رہا ہے۔ واشنگٹن میں ناظرین جو ہمارے ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ پہلے مرحلے میں اس نئی اتحادی افواج میں 2-3 مزید مسلم ملک بھی شامل ہو سکتے ہیں، جن میں مصر ہے، اردن ہے، کویت ہے اور متحدہ عرب امارات ہیں، اور جو پاکستان کی شرکت ہوگی وہ براستہ اردن ہوگی، ذرائع کا یہ کہنا ہے، یا براستہ سعودی عرب ہوگی، کیونکہ پاکستان اور سعودی عرب نے اس حوالے سے سخت تحفظات ظاہر کیے ہیں، اور یہ جو دونوں ممالک ہیں فوری طور پر اعلانیہ شامل نہیں ہوں گے۔ جو ملک شامل ہو سکتے ہیں ان کی ہم نے آپ کو تفصیل بتا دی کہ ان میں مصر ہوگا، اردن ہوگا، کویت ہوگا، اور چوتھا نمبر متحدہ عرب امارات کا، کہ جو اس بحیرہ عرب میں اور بحیرہ احمر میں یا جو بحری جہازوں پر اور آئل ٹینکرز پر حملے ہو رہے ہیں اس کے خاتمے کے لیے کوئی حکمت عملی بنائے گا، اور ممکن یہ ہے کہ وہ ڈرون حملے کر سکتا ہے یمن کے اندر بھی۔ ناظرین، اس کے علاوہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور امریکی سینٹرل کمانڈ کے درمیان ہونے والی تفصیلی جو گفتگو ہے اس میں پاکستان میں حسب سابق
غیر اعلانیہ مدد اور تعاون پر تو آمادگی ظاہر کی ہے۔ اس حوالے سے حتمی فیصلہ کرنے سے قبل ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ پاکستان اپنے دو اہم ترین اتحادی ممالک سعودی عرب اور چین کے ساتھ ہنگامی صلاح مشورہ کرے گا کہ پاکستان کس حد تک سپورٹ کر سکتا ہے امریکہ کی یہ جو نئی وار آن ٹیرر شروع ہونے جا رہی ہے یمن کے بارے میں۔ ناظرین، چین کے ساتھ ہنگامی صلاح مشورہ ہوگا اور سعودی عرب کے ساتھ بھی، اور جو آپ کو آرمی چیف کے جو دورہ امریکہ سے واپسی کے بعد جو یہ سرگرمیاں ہیں اعلیٰ سطح کی سفارتی یہ نظر آنے بھی لگ جائیں گی، کیونکہ حالیہ اسرائیل حماس جنگ میں بھارت اور سری لنکا، ناظرین بھارت اور سری لنکا کا بھی بہت اہم کردار ہے جس پر ہمارے ہاں بہت کم ڈسکس کیا جاتا ہے، اس پر ہم ایک الگ ویڈیو بھی بنائیں گے۔ فی الحال اتنا سن لیں کہ بھارت اور سری لنکا سے اسرائیل کو غیر معمولی عسکری سپورٹ اور افرادی قوت فراہم کی جا رہی ہے، چپکے سے، خاموشی سے۔ اس لیے پاکستان اور بھارت کے تعلقات اور خاص طور پر کشمیر ایشو بھی مسئلہ فلسطین سے جڑا ہوا ہے، کہ پاکستان کے کردار سے بھی جڑا ہوا ہے، کہ اگر پاکستان کشمیر میں کا محاذ گرم کر دیتا ہے یا پاکستان کے ساتھ بھارت کے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں تو پھر بھارت اسرائیل کی سپورٹ کرنے کے قابل نہیں رہ جاتا۔ یعنی پاکستان کے پاس ایک آپشن یہ بھی ہے کہ ہم براہ راست اسرائیل پر تو حملہ نہ کریں یا اسرائیل پر حملہ آور جو پروکسیز ہیں ان کی سپورٹ نہ کریں، لیکن جو اسرائیل کے دوست ممالک ہیں جیسے خاص طور پر انڈیا ہے اسے ادھر مصروف کر لیں تو اسرائیل کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ تو اس لیے امریکہ نے پاکستان پر جو دباؤ ڈالا ہے وہ اس حوالے سے بھی ہے کہ آپ کشمیر کے محاذ کو گرم نہ کریں، لیکن ایک اور حوالے سے یہ محاذ اب گرم بھی ہو سکتا ہے، اس کی اب تفصیل سن لیں۔ ناظرین، ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ امریکہ یا تو بھارت کو کشمیر میں سختیاں کم کرنے اور ایک قدم پیچھے ہٹنے پر مجبور کہے گا، یا پھر پاکستان پر مسئلہ کشمیر کو مستقل طور پر سرد خانے میں رکھنے کے حوالے سے ڈالے جانے والے دباؤ کو کم کر دے گا۔ یعنی یا تو پھر امریکہ انڈیا سے یہ بات بنوائے گا کہ آپ نے یہ جو آئین میں ترمیم کی ہے یا اس کو واپس لیں، یا جو کشمیری عوام پر آپ نے ایک کشمیر کو اوپن ایئر جیل بنایا ہوا ہے وہاں پر کوئی نرمی پیدا کریں، تو کسی نہ کسی حوالے سے ریلیف کشمیریوں کو دلوائے گا۔ اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو پھر وہ پاکستان کے بھی ہاتھ کھول دے گا، ٹھیک ہے بھی پھر آپ بھی اپنے طریقے سے کشمیریوں کو جس طرح سے مدد کر سکتے ہیں کریں۔ تو پھر کیا ہوگا؟ پھر دو آپشن نظر آئیں گے آپ کو۔ پہلی صورت میں ناظرین جو مقبوضہ کشمیر کے عوام کو ریلیف ملے گا، قابض بھارتی فوج کی جو سختیاں ہیں وہ کم ہوں گی، جبکہ اگر دوسرا معاملہ ہوا تو اس صورت میں یہ ہوگا کہ کشمیر میں جاری جو تحریک آزادی ہے اس کی رفتار تیز ہو جائے گی، اور یہ چیز زیادہ امکان یہی ہے کہ جو کشمیریوں کی آزادی کی تحریک ہے اس میں اب نئی جان پڑنے والی ہے، کیونکہ امریکہ جو ہے وہ اسرائیل میں اور فلسطین میں اور مشرق وسطیٰ میں اور یوکرین میں مصروف ہو گیا ہے، اور کشمیریوں کا بڑا اچھا موقع ملنے جا رہا ہے۔ ناظرین، جنرل عاصم منیر کے دورہ امریکہ کے حوالے سے اب ہم پانچواں اور اہم ترین مسئلہ جو ہمارے لیے اور آپ کے لیے اہم ترین تھا وہ اب ڈسکس کرتے ہیں۔ اس میں یہ ہوا ہے کہ جو پاکستان میں عام انتخابات تھے اس پر اسٹیبلشمنٹ کی عمران خان اور نواز شریف کے بارے میں جو پالیسیاں ہیں وہ ان سے متعلق ہے، خاص طور پر یہ جو ایشو تھا جو تبادلہ خیال کیا گیا واشنگٹن میں۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جنرل عاصم منیر کو اس حوالے سے غیر معمولی فری ہینڈ دے دیا گیا ہے جس کی شاید خود انہیں بھی توقع نہیں تھی۔ ناظرین، بڑی زبردست بات کی ہے ذرائع نے کہ اتنا فری ہینڈ ملنے کی تو عاصم منیر کو خود توقع نہیں تھی کہ امریکی کہہ دیں کہ ٹھیک ہے آپ جو مرضی کریں، ہم نواز شریف بھی ہماری کوئی مجبوری نہیں ہے۔ یہ بہت بڑی ناظرین خبر آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ امریکی حکومت نے پی ٹی آئی اور عمران خان کے خلاف جاری انتقامی کارروائیوں پر کچھ زیادہ تشویش کا اظہار نہیں کیا۔ نہ صرف انہوں نے نواز شریف کے حوالے سے بلکہ عمران خان اور پی ٹی آئی کے حوالے سے بھی کوئی خاص دلچسپی نہیں لی۔ انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، یہ آپ کے معاملات ہیں، جس طرح آپ دیکھیں کوئی ایشو نہیں ہے، اور نہ ہی عام انتخابات کے التوا پر کسی شدید رد عمل کا اظہار کیا۔ یعنی اس پر بھی انہوں نے کسی تشویش کا اظہار نہیں کیا، اور کوئی زیادہ تفصیلی مذاکرات یا ان پر نہیں ہوئے کہ آپ ایسے کریں، یہ نہ کریں، وہ کریں۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ جو کرنا ہے وہ کریں۔ ناظرین، جو غیر متوقع معاملہ سامنے آیا وہ نواز شریف اور نون لیگ کو اگلے سیٹ اپ میں اسٹیئرنگ سیٹ پر بٹھانے کے حوالے سے تھا۔ اب تک پرسیپشن یہی تھی کہ امریکہ کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ عمران خان کو دیوار کے ساتھ لگا دیا جائے اور نواز شریف کو چوتھی بار وزیر اعظم منتخب کروایا جائے تاکہ وہ بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر بنا سکیں۔ لیکن حیرت انگیز طور پر امریکہ نے نہ تو ہر صورت میں بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے کا مطالبہ کیا ہے، اور نہ ہی ہر صورت میں نئے سیٹ اپ میں
नवाज शरीफ को वजीर आजम बनवाने या नून लीग को ही अगली हुकूमत देने का मुतालबा किया है। नाज़रीन, बड़ी खबर, एक्सक्लूसिव ब्रेकिंग न्यूज़ हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि अमेरिका ने ना तो नवाज शरीफ को वजीर आजम बनवाने के हवाले से कोई शर्त आयद की है और ना ही ये शर्त आयद की है कि अगले सेटअप में हर सूरत में जो नून लीग है वो स्टीयरिंग सीट पर बैठे। मसला अगर कोई मखलूत हुकूमत बनती है फिर भी ये ज़रूरी नहीं है, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि हर हालत में धांधली करके, धौंस धांधली करके और पीटीआई को दीवार के साथ लगाकर ये अगले आम इंतखाबात में ज़बरदस्ती कामयाब करवाया जाए नून लीग को और नवाज शरीफ को। इस हवाले से कोई शर्त आयद नहीं की गई, ज़राए का ये कहना है। नाज़रीन, ज़राए का ये भी कहना है कि आर्मी चीफ पर वाज़ेह कर दिया गया है कि हस्बे साबक पाकिस्तान में अमेरिका की अस्करी इत्तहादी भी पाक फौज है और सियासी इत्तहादी भी पाक फौज ही है। बड़ी दिलचस्प नाज़रीन फ्रेज़ है, बड़ा दिलचस्प जुमला है कि पाकिस्तान में अमेरिका का अस्करी इत्तहादी भी GHQ है या फौज है, और पाकिस्तान का सियासी इत्तहादी भी GHQ और पाक फौज है। पाक फौज इस्लामाबाद में जमहूरी हवाले से मुंतखब चेहरा कौन सा है? अमेरिका को इससे कोई गर्ज नहीं है। नाज़रीन, ये फ्री हैंड मिलने से पीटीआई और इमरान खान की मुश्किलात मजीद बढ़ भी सकती हैं और कम भी हो सकती हैं। बढ़ कैसे सकती हैं और कम कैसे हो सकती हैं, ये नुक्ता नाज़रीन हम अगली वीडियो में तफसील के साथ डिस्कस करेंगे क्योंकि फिर वीडियो बहुत तवील हो जाएगी, पहले ही काफ़ी लंबी हो चुकी है। इसलिए हम तमाम अपना जो फोकस है वो अमेरिका के दौरे पर ही रखते हैं और इसे अब वाइंड अप करते हैं। बहुत लंबी हो गई है वीडियो नाज़रीन, लेकिन इशू ऐसा था कि हमें इसे एक ही वीडियो में समोना पड़ा। नाज़रीन, हमारी अदलिया, पार्लियामेंट और मीडिया में बहुत से लोग आइन, कानून और आज़ादी इजहार के हवाले से बड़े बुलंद बांग दावे करते हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के हालिया दौरा अमेरिका ने इनकी ये गलत फहमी एक बार फिर दूर कर दी है। अमली तौर पर सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान एक कंट्रोल्ड डेमोक्रेसी है और सदर का इलेक्शन, और जिस तरीके से पाकिस्तान, ईरान, चीन और रूस में जमहूरियत है और नहीं भी है, और सदर का इलेक्शन भी होता है, लेकिन जो ताकत का असल मरकज है वो तब्दील नहीं होता। ईरान में जो मनसब आयतुल्लाह खामनाई और पासदाराने इनकलाब को हासिल है, और चीन में जो हैसियत हुक्मरान पीपल्स लिबरेशन आर्मी और कम्युनिस्ट पार्टी को हासिल है, पाकिस्तान में वही पोजीशन आर्मी चीफ, GHQ, पाक फौज और ISI को हासिल है। नाज़रीन, बड़ा अहम पॉइंट है, इसको आप गौर से सुन लें और इसको समझ लें, तो फिर आपको जो हमारे सियासी मामलात हैं उन्हें हजम करने में आसानी हो जाएगी। वो ये है कि ईरान में जो मनसब आयतुल्लाह खामनाई और पासदाराने इनकलाब को हासिल है, और चीन में जो हैसियत हुक्मरान पीपल्स लिबरेशन आर्मी और कम्युनिस्ट पार्टी को हासिल है, पाकिस्तान में वही पोजीशन आर्मी चीफ, GHQ, पाक फौज और ISI को हासिल है। बाकी सब कहानियां हैं। असल बात नाज़रीन ये है, इस वीडियो में, इस चैनल पर हम आपको सच्ची और खरी बातें करते हैं। हकीकत यही है, ज़मीनी हक़ाइक़ यही हैं। आप बाकी जितना मर्जी शोर मचाते रहें। हमारी सियासी जमातें नाज़रीन इस हकीकत का अदराक किए बगैर खुद को मुल्क का हकीकी हुक्मरान समझने की खुश फहमी या गलत फहमी का शिकार हो जाती हैं, और कंट्रोल्ड जमहूरियत की पटड़ी पर चढ़ा हुआ मुल्क एक बार फिर डीरेल हो जाता है। ये जो हर 5 साल बाद या 10 साल बाद हमारे या कभी मार्शल लॉ लग जाता है या जो हुक्मरान जमातें उनके साथ फड्डा शुरू हो जाता है, उसकी असल वजह यही मसला है जो अभी हमने खोल कर आपके सामने बयान कर दिया है। नाज़रीन, पिछले 10-12 वर्षों से जो नाम नेहाद दानिश्वर हैं वो ये प्रोपेगेंडा करते रहे हैं कि अब मार्शल लॉ का ज़माना गुजर गया है क्योंकि दुनिया उसे तस्लीम नहीं करेगी। लेकिन आपने और हमने, अब सब ने देख लिया है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को अमेरिका में अमलन सरबराह मुमलकत व सरबराह हुकूमत जैसा प्रोटोकॉल दिया गया है, और उनके साथ फौजी उमूर के साथ साथ हुकूमती, मुआशी और सियासी उमूर पर भी तफसीली तबादला ख्याल किया गया है, और मामलात इस हवाले से बाकाज़ाब्ता तौर पर तय किए गए हैं। ये चिट्टा और नंगा मार्शल लॉ है। हकीकत नाज़रीन यही है जो हम आपको बयान कर रहे हैं कि आर्मी चीफ के साथ
इस तरीके से गुफ्तगू हुई है, इस तरीके से उन्हें प्रोटोकॉल दिया गया है कि जिस तरह वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म पाकिस्तान हो, जिस तरह वो सदर पाकिस्तान हो, जिस तरह वो सिर्फ आर्मी चीफ नहीं है, वो सदर पाकिस्तान भी हैं और वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी हैं। इससे जो आप समझ सकते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त गैर एलानिया मार्शल लॉ लगा हुआ है, और ये मार्शल लॉ नहीं है तो और क्या है। आप इस पर हमें राय जरूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में कि क्या ये चिट्टा और नंगा मार्शल लॉ नहीं है। फर्क सिर्फ ये है कि इसने शेरवानी और 3 पीस सूट नहीं पहना हुआ और सिर्फ वर्दी पहनी हुई है। नाज़रीन, पाकिस्तान का अलमिया ये है कि हमारे सियासतदानों की अक्सरियत अनपढ़ है। वो बार बार उस ताकत से उलझ पड़ती है जिसके साथ लड़ने की उनमें सक्कत ही नहीं। हर वजीर आज़म और हर सियासी जमात के सरबराह की ताकत जो मुंतखब अरकान पार्लियामेंट होते हैं, उनकी बड़ी तादाद बराह रास्त या बिलवास्ता फौजी इस्टेब्लिशमेंट की वफादार होती है। यही हाल मुख्तलिफ रियासती अदारों की सरकर्दा शख्सियात और बड़े बड़े जो मालियाती ग्रुप हैं प्राइवेट, उनकी है। इसलिए जो ही कोई वजीर आज़म खुद को अवाम का मुंतखब वजीर आज़म समझना शुरू करता है, उसके पर काटने का अमल शुरू हो जाता है और फिर इसे कट टू साइज कर दिया जाता है या फिर रास्ते से ही हटा दिया जाता है। इमरान खान भी नाज़रीन इस हवाले से एक तरह का जुल्फ़कार अली भुट्टो है, एक तरह का शेख मुजीबुर रहमान है और एक तरह का अल्ताफ हुसैन है। अल्ताफ भाई मुतहद्दा कौमी मूवमेंट वाले। इसलिए हमें समझना चाहिए कि रूल्स ऑफ गेम्स क्या है और किस तरह, और हमें किस तरह उनके अंदर रहकर खेलना है। जिसको ये आर्ट आ जाएगा, अब वही इस मुल्क में एक लंबे अरसे तक हुकूमत करेगा। नाजरीन, इमरान खान ने अपनी जगह बैरिस्टर गौहर अली खान को चेयरमैन पीटीआई बनाकर और साबक डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी और साबक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर को आइंदा वजीर आज़म के लिए पीटीआई का उम्मीदवार बनाकर जो बड़ी लचक दिखाई है, इससे ये उम्मीद पैदा हो गई है कि पाकिस्तान की जो कंट्रोल्ड डेमोक्रेसी है वो मजीद टकराव से बचकर दोबारा पटड़ी पर चढ़ जाएगी। नाज़रीन, अमेरिका की तरफ से बहुत बड़ा ये ब्रेक थ्रो है कि उन्होंने ये कह दिया है अमेरिकी हुकूमत ने कि हमें कोई गर्ज नहीं है कि आप किस सियासी जमात को लेकर आते हैं। जिस सियासी जमात को भी आप लेकर आएंगे, जो हमारे साथ मामलात हैं वो नौ मुंतखब वजीर आज़म की तरफ से तय नहीं किए जाएंगे बल्कि आपके साथ तय किए जाएंगे और उनकी जमानत और गारंटी भी आप लोग होंगे। इसलिए आप इमरान खान वजीर आज़म आते हैं या नवाज शरीफ आते हैं या कोई भी वजीर आज़म आता है, उससे फर्क नहीं पड़ता अमरीकियों को। नाजरीन, अब हम अमेरिका की तरफ से जो जनरल आसिम मुनीर पर ये वाजे कर देना है कि नवाज शरीफ और नून लीग उनकी हतमी चॉइस नहीं, और ये कि पाक फौज, नून लीग, पीपल्स पार्टी, पीटीआई, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी समेत किसी भी सियासी जमात से आने वाले नए वजीर आज़म को कबूल कर लेगी, ये बहुत बड़ा ब्रेक थ्रो है। नई सूरत हाल बन गई है और जब आर्मी चीफ वापस आएंगे तो फिर वो क्या पॉलिसी इख्तियार करते हैं, क्या वो पीटीआई को दीवार से लगाने की पॉलिसी को ही आगे बढ़ाते हैं और उसे साइड लाइन करके नवाज शरीफ को ही लाने पर मुसर रहते हैं, या फिर वो कोई मॉडरेट तर्ज अमल का मुजाहरा करते हैं और तमाम लोगों को साथ लेकर चलना चाहते हैं। अब ये देखा जाएगा अगले चंद हफ्तों के दौरान। नाज़रीन, ज़राए का ये भी कहना है कि अगर पाक फौज और इमरान खान के दरमियान कंट्रोल डेमोक्रेसी के रोड मैप पर इत्तफाक राय हो गया तो आम इंतखाबात 8 फरवरी को ही मुनक्कद हो सकते हैं या फिर ज्यादा से ज्यादा मार्च अप्रैल तक चले जाएंगे। लेकिन अगर ये मामलात कशीदगी की तरफ चले गए तो फिर आम इंतखाबात तवील मुद्दत तक मुलतवी हो सकते हैं और अगस्त सितंबर तक भी जा सकते हैं, या फिर जिस तरह से साबक सदर जनरल ज़ियाउल हक ने 90 रोज का कहकर फिर 90 माह बाद इलेक्शन करवाए थे, फिर ये सूरत हाल भी बन सकती है। नाज़रीन, पिछली वीडियो में हम आपको बता चुके हैं कि अमेरिका में मुकीम ओवरसीज पाकिस्तानियों की तरफ से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के दौरे के दौरान पीटीआई के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयों के हवाले से न तो कोई इज्तिमाई मुजाहरे किए गए और न ही पाकिस्तानी कम्युनिटी के साथ जनरल आसिम मुनीर के डायलॉग और मुलाकातों के दौरान इमरान खान के खिलाफ मुकदमात और इंतकामी कार्रवाइयों के बारे में कोई सख्त सवालात पूछे गए। पीटीआई अमेरिका के जराये का कहना है कि दौरे से कबल इमरान खान की तरफ से हदायत आ गई थी कि आर्मी चीफ के खिलाफ मुजाहरे या सख्त सवालात न किए जाएं।
कप्तान और खिलाड़ियों का ये रवैया भी नाज़रीन जाहिर कर रहा है कि वो पाकिस्तान में कंट्रोल्ड डेमोक्रेसी की तल्ख हकीकतों से अच्छी तरह रोशनास हो चुके हैं और अगले आम इंतखाबात के दौरान रिंग के अंदर रहकर खेलने पर तैयार हैं और उन्होंने रिंग के बाहर बैठे मास्टर ऑफ द रिंग से न उलझने की शराइत तस्लीम कर ली हैं। नाज़रीन, इस हवाले से मजीद सूरत हाल अगले चंद रोज में आर्मी चीफ की वतन वापसी पर वाज़ेह हो जाएगी, जब वो अपने नए अकदामात इन हालिया मुज़ाकरात के हवाले से उठाएंगे और हम अपनी नई वीडियोज़ में ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स के साथ आपके साथ फिर शेयर करते रहेंगे। ऐसी ही एक्सक्लूसिव वीडियोस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकन साथ जरूर दबाइएगा, ताकि हमारी जो नई आने वाली वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें। इसी के साथ नाज़रीन इजाजत दीजिए। आप अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदो नवा में रहने वाले तमाम अहले वतन का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।